बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। इसाक डार और शहबाज शरीफ के लिए बहुत बुरी खबर सामने आ गई। अंदर की खबर लीक हो चुकी है। अंदर की खबर क्या कहती है आपके साथ वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस न कर सकें। पहले एक खबर आई थी कि लंदन से इसाक डार साहब जो हैं वो वापस आ रहे हैं, और वो खबर कुछ यूँ थी कि इसाक डार साहब लंदन से वापस पाकिस्तान आएंगे और पाकिस्तान में आकर वो दोबारा वजीर ख़जाना बनने जा रहे हैं। लेकिन मैं आपको कुछ माजी में लेकर जाना चाहता हूँ कि जब वजीर ख़जाना इसाक डार साहब हुआ करते थे तो क्या क्या वो करते थे। अब इसाक डार के लिए क्या बुरी खबर है वो मैं बाद में डिस्कस करूँगा। पहले शहबाज शरीफ के लिए जो बुरी खबर है वो पहले डिस्कस करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक ट्वीट देखें आप शहबाज शरीफ का, जिसमें जो हालिया FBI की रेवेन्यू रिपोर्ट जो सामने आई है, जो FBI ने टैक्स कलेक्शन की है, जो कि बाकायदा तौर पर यहाँ पर जो शौकत तरीन है, शौकत तरीन की काविशों से और इमरान खान साहब की मेहनत की वजह से जो पाकिस्तान में रिकॉर्ड टैक्स जमा हुआ था 20 सालों की तारीख में, इतना बड़ा जो टैक्स रेवेन्यू था वो पाकिस्तान में जनरेट FBI ने नहीं किया था। लेकिन इमरान खान साहब ने जो टैक्स था वो सुपर टैक्स नहीं लगाया था। इमरान खान साहब ने आम आवाम को रिलीफ दिया था, जो टेक्सटाइल मिल्स वाले थे उनको रिलीफ दिया था, तमाम तर लोगों को उन्होंने रिलीफ दिया था। तो उसके बदले में इमरान साहब ने जो टैक्स पॉलिसियाँ थी वो बाकायदा तौर पर आसान रखी हुई थी। हर बंदा टैक्स दे देता था, लोगों का जो रहन सहन था वो ठीक हो गया था, लोग काफ़ी ज़्यादा खुशहाल हो गए थे और पाकिस्तान बेहतरी की जानिब बढ़ रहा था। अब ये जो तमाम चीज़ें इमरान खान साहब ने की, शौकत तरीन ने की, तो इसका क्रेडिट इवन के कल मंसूर अली खान ने अपने ट्वीट करते हुए लिखा कि ये जो FBI रेवेन्यू जो जनरेट हुआ है तो इसका सारा क्रेडिट जो है वो इमरान खान साहब की टीम को और स्पेशली शौकत तरीन की टीम को जाता है। उसके ऊपर मैंने एक व्लॉग बनाया था, एक वीडियो बनाई थी, आपको बताया था। अब ये तमाम तर बातें करने का क्या मकसद है, देखें शहबाज शरीफ खुद को क्रेडिट देने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि बिल्कुल गलत है, सरासर झूठ है। असली और अंदर की खबर क्या है वो मैं आपके सामने शेयर करता हूं कि असल और अंदर की खबर क्या है। देखें इस टाइम पाकिस्तान में मुआशी बुरान चल रहा है। पेट्रोल की प्राइस 100 रुपये पर लीटर महंगी हो चुकी है। इमरान खान साहब के दौर में पेट्रोल 150 रुपये लीटर था, जबकि शहबाज शरीफ के दौरे हुकूमत में ये पेट्रोल है 250 रुपये, तकरीबन 250 रुपये लीटर। तो जो पेट्रोल बढ़ा है, जो पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं और आने वाले दिनों में मज़ीद बढ़ेंगी, तो जो पाकिस्तान में मुआशी बुरान है इसकी वजह से मुआशत तबाह हो चुकी है, लोगों के अरबों डॉलर डूब चुके हैं। पाकिस्तान में जो यहाँ पर स्टॉक एक्सचेंज है वो क्रैश कर चुकी है। पाकिस्तान का निज़ाम यहाँ पर बर्बाद हो चुका है। मिफ्ता इस्माइल साहब की कन्फेशन स्टेटमेंट पड़ी हुई है कि मैं IMF को मैं मुतासर नहीं कर सका, मैं IMF को बिल्कुल भी कायल नहीं कर सका, उनको कन्वेंस नहीं कर सका। IMF का मेरे ऊपर जो प्रेशर था उसको मैं बर्दाश्त नहीं कर सका, तो उस वजह से पाकिस्तान में पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ी हैं, पाकिस्तान में तमाम तर चीज़ों की प्राइसेस बढ़ी हैं। ये IMF के जो प्रेशर है उसकी वजह से ये तमाम तर चीज़ें हम कर रहे हैं। जब ये तमाम तर चीज़ें हो रही हैं तो जिस चीज़ का शहबाज शरीफ क्रेडिट लेने की कोशिश कर रहे हैं तो वो क्रेडिट जो कि उनका बनता नहीं है, और जो मुआशी बुरान है इसका डायरेक्टली असर हो रहा है शहबाज शरीफ की सियासत के ऊपर। और ये शहबाज शरीफ के लिए बहुत बुरी खबर है। सियासत में बैठे रहें, कुर्सी के साथ चिमट कर बैठे रहें, उस कुर्सी पर बैठने से कोई मकसद हल नहीं होता। आप एक साल निकाल जाएंगे, एक साल रह गया, तकरीबन एक साल 2 महीने रह चुके हैं। अगर अर्ली इलेक्शन नहीं होते
تقریباً اتنا ٹائم رہ چکا ہے، اور جب اتنا ٹائم رہ چکا ہے تو اگر آپ نے یہی کچھ کرنا ہے، یہی کچھ ہوتا رہا جس کو آپ مشکل فیصلے کہتے ہیں، تو یہ مشکل فیصلے آپ کی جو سیاسی تاریخ ہے اور آپ کی جو سیاست ہے اس کو ہمیشہ کے لیے آپ لوگ جو ہیں وہ دفن کر رہے ہیں۔ شہباز شریف کی سیاست دفن ہو چکی ہے۔ شہباز شریف کے اوپر جو لیبل لگا ہوا تھا کہ سب سے اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں، وہ لیبل جو ہے اب ہٹ چکا ہے۔ شہباز شریف پاکستان کی تاریخ کے بدترین وزیر اعظم ثابت ہوئے ہیں، اور دوسری جانب جو مفتاح اسماعیل صاحب ہیں وہ پاکستان کی تاریخ کے بدترین فائنانس منسٹر ثابت ہوئے ہیں۔ اسحاق ڈار کے لیے کیا بری خبر ہے؟ اسحاق ڈار صاحب جب پاکستان میں موجود تھے، وزیر خزانہ ہوا کرتے تھے، تو ان کی جو آن لائن ان کی باقاعدہ طور پر سٹیٹمنٹ پڑی ہوئی ہے، اور وہ سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر دالیں مہنگی ہو گئی ہیں تو چکن کھائیں، اگر چکن مہنگا ہو گیا ہے تو دالیں کھائیں، تو اس طرح کا انہوں نے ایک بیان جاری کیا تھا۔ اور ان کے دور حکومت میں یہاں پر جو پنڈی پٹیاں موٹر وے ہے وہ انہوں نے گروی رکھی، قرضے لیے۔ پی آئی اے کا نظام انہوں نے خراب کیا، پی آئی اے کو گروی رکھ کر قرضے لیے، سٹیل ملز کو گروی رکھ کر قرضے لیے گئے۔ تو جو ان کا دور حکومت تھا جب وہ وزیر خزانہ تھے تو انہوں نے 33 ارب ڈالر کا نقصان کیا تھا۔ اب وہ واپس آ کر وہ کہہ رہے ہیں کہ اسی مہینے کی جولائی کے آخری ہفتے میں پاکستان آ رہا ہوں، میں ڈاکٹر سے رجوع کر رہا ہوں، جو ڈاکٹر مجھے کلیئر کرے گا نیا پاسپورٹ مل جائے گا۔ نواز شریف کا اشارہ کافی ہے، میں آ کر سسٹم سنبھالوں گا۔ دیکھیں، کسی بھی ملک کے لیے اگر وہ ملک اپنا پیسہ چھاپنا چاہتی ہے تو اس کے پاس اسٹیٹ بینک میں یا اس کے جو اپنا بینک ہے، ورلڈ بینک ہے یا کوئی دوسرا بینک ہے، تو وہاں پر ان کے پاس ریزرو ہونے چاہیے۔ ریزرو سے مراد ان کے پاس ٹھیک ٹھاک سونا ہونا چاہیے، تو پھر ہی جا کر وہ اپنی کرنسی چھاپ سکتے ہیں۔ کرنسی میں چھاپنے کی کیوں بات کر رہا ہوں؟ دیکھیں، اسحاق ڈار صاحب جو ہیں، جب ان کا دور حکومت تھا تو پاکستان اس طرح کا بحران نہیں تھا جو کہ یہ جو امپورٹنٹ گورنمنٹ نے پیدا کر دیا ہے، مفتاح اسماعیل صاحب نے پیدا کر دیا ہے۔ شہباز شریف کے جو لیٹ فیصلے ہیں، جو انہوں نے بہت دیر سے فیصلے کیے ہیں، تو یہ جو تمام تر چیزیں ہیں اس کی وجہ سے ملک اس ٹائم بحران کا شکار ہے، اور ہمارے پاس جو ریزرو ہیں وہ 1 ڈیجٹ سے کم پڑے ہوئے ہیں۔ جب ہمارے پاس ریزرو نہیں ہے تو اسحاق ڈار صاحب کیا لندن سے پیسے لائیں گے؟ کیا وہاں سے بوریاں بھر کر پیسے لائیں گے اور یہاں پر آ کر پیسہ پھینک دیں گے؟ ڈالر کو نیچے لے جائیں گے، ڈالر 120 روپے کا ہو جائے گا، ڈالر 150 روپے کا ہو جائے گا۔ یہاں پر اسحاق ڈار صاحب جو ہیں ان کے پاس کوئی فرمولہ موجود نہیں ہے۔ اگر ان کے پاس فرمولہ موجود ہوتا تو آج پاکستان جو ہے 2022 چل رہا ہے، تو دنیا جو ہے وہ چاند کے اوپر جا رہی ہے، دنیا میں بڑے بڑے کام ہو رہے ہیں، دنیا میں جو 5G ہے اس انٹرنیٹ چل رہا ہے، جو ورلڈ ہے وہ ڈیجیٹلائز ہو چکا ہے، جبکہ ہمارے پاس آج بھی بجلی نہیں ہے۔ بجلی نہیں ہے۔ ہم ایک ایسا ملک ہے کہ جس میں بجلی نہیں ہے۔ پوری زندگی ہمارے جو یہاں پر پاکستان میں جو ہماری زندگی گزری ہے، تو ہمیں صرف یہ ڈر رہتا ہے کہ ابھی بجلی چلی جائے گی، ابھی بجلی آ جائے گی۔ یہاں پر ہم اس چیز سے نہیں نکل سکے، تو پھر ہمارا کیا ہوگا؟ کیا اسحاق ڈار صاحب آ کر اس چیز کو ٹھیک کریں گے؟ جو ٹھیک کر کے چلے گئے تھے، جنہوں نے ٹھیک کیا تھا پاکستان کو، ان لوگوں نے آ کر، اس حکومت نے آ کر بیڑا غرق کر دیا ہے۔ اب اگر عمران صاحب واپس آتے ہیں یا پھر کوئی اور پرائم منسٹر بھی آ جاتا ہے تو ہوگا کیا؟ اس سسٹم کو ٹھیک کرنے میں مزید ٹائم لگ جائے گا۔ جتنا ٹائم لگے گا، یہ تو پاکستان کے لیے بری خبریں ہیں، اور سب سے زیادہ بری خبریں تو ان لوگوں کے لیے ہیں، کیونکہ ان لوگوں نے سیاست اپنی ختم کر لی ہے۔ جو ذی شعور اس ٹائم طبقہ ہے وہ ان کو دوبارہ ووٹ ہرگز نہیں دے گا۔ خیر، ابھی تک اتنا، نیکسٹ ویڈیو تک لیتے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد۔